आज 27 रजब शब मेराज की रात। एक तस्बीह बड़ी से बड़ी परेशानी ख़त्म। 12 नवाफिल हर हाजत के लिए। बेशक आजमा कर देख लो बीबी फातिमतुज़ ज़हरा का बताया हुआ अमल। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम फरमाने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमन नबीयीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, जिनके बाद ना कोई नबी है ना रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो अहले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मकाफ़ात अमल। अल्लाह वाला माह रजबुल मुरज्जब जारी सारी है, बल्कि अलविदा कहने वाला है। इस महीने में लोग 27 रजब यानी शब मिराज की रात को जागते हैं और फिर अगले दिन का रोज़ा भी रखते हैं। तो बहुत सारे लोगों ने सवालात किए हैं कि शब मिराज किस दिन है और रोज़ा किस दिन रखना है, इस रात में कौन कौन से और कितने नवाफिल अदा करने हैं, नवाफिल में कौन कौन सी सूरतें पढ़नी हैं। तो इंशाअल्लाह ताला अज़ीज़ आज की इस एक ही वीडियो में तमाम तर तफसीलात आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। इस वीडियो को सदका जारिया समझकर अपने दोस्तों, अपने बहन भाइयों के साथ, रिश्तेदारों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आपको बयान पसंद आ जाए तो लाइक भी कर दीजिएगा। अल्लाह वालों, माह रजबुल मुरज्जब का महीना हुर्मत वाले महीनों में से एक महीना है। हुर्मत वाले महीने 4 हैं। वो कौन से हैं? ज़िलक़द, ज़िलहज और मुहर्रम। चौथा महीना रजब का है, रजबुल मुरज्जब का। अब इन महीनों को हुर्मत वाले महीने क्यों कहा गया है, ये सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। अल्लाह वालों, पहली बात मुफस्सरीन ने जो कही है, लिखी है, इन महीनों को हुर्मत वाले महीने की कहने की वजह क्या है। इब्तदा में इन महीनों में जंग करना मना फरमाया गया था। अब दूसरा सबब, इन महीनों में नेकी करने का अजर सवाब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 2 गुना अता फरमाया है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, अल्लाह वालों, हम 27 रजब यानी कि शब मिराज का एहतमाम करना, सारी सारी रात जागना, इबादत करनी, कुरान मजीद फुरकान हमीद की तिलावत करनी, नवाफिल अदा करते हैं, दुरूद पाक का कसरत के साथ विर्द करते हैं। यकम रजब को इमाम बाकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की विलादत हुई और 3 रजब को हज़रत ख्वाजा अवैस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अवैस करनी का वसाल हुआ। 4 रजब को इमाम शाफी रहमतुल्लाह का यौम विसाल है। 6 रजब को ख्वाजा मुइन चिश्ती अजमेरी अली रहमतुल्लाह अलैह का उर्स मुबारक है। और 13 रजब को, अल्लाह वालों, ये कोई मुस्नद हदीस नहीं है, किसी भी रवायत में ये नहीं है, लेकिन मौला अली शेर खुदा मौला कायनात का यौम विलादत है। और 14 रजब को सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का यौम विसाल है। 15 या 16 रजब को सैयदना इमाम जाफ़र सादक रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का यौम विसाल है। और 22 रजब को सुल्तान इस्लाम हज़रत सैयदना अमीर माविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का यौम विसाल है। इस महीने की बहुत बड़ी निस्बत 27 रजब को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नबी मुकर्रम शफ़ी मुअज़्ज़म आमना के लाल, आपके और मेरे लजपाल को मोजज़ाए मिराज अता फरमाया। तो इन सारी निस्बतों को पेश नज़र रखते हुए आप समझ सकते हैं कि ये महीना किस कदर अहम है, कितना ये बाबरकत और अज़मतों वाला है। सबसे बड़ी इस महीने की ये फजीलत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रजब अल्लाह का महीना है, शोबान मेरा महीना है और रमज़ान मेरी उम्मत का महीना है। तो ये बड़ी ही बरकतों, रहमतों, अज़मतों वाला और हुर्मत वाला महीना है। अब 27 रजब कब है और आपने किस तरह से गुजारनी है, कौन कौन से नवाफिल अदा करने हैं। तो अल्लाह वालों, इस महीने में जहाँ दीगर इबादत करने का बेहद अजर सवाब है, वहाँ मुफस्सरीन ने नफली रोज़ा रखने का भी बहुत ज़्यादा अजर सवाब लिखा है। बाज़ मुफस्सरीन ने लिखा है कि जन्नत में एक नहर है जिसका नाम रजब है, और फरमाया कि जन्नत में जो रजब नामी नहर है, उस महीने में एक नफली रोज़ा जो रखता है उसे उस जन्नती नहर रजब से सैराब किया जाएगा। और बाज़ मुफस्सरीन ने लिखा है कि जिसने इस महीने में 7 रोज़े रखे
اس نے اپنے اوپر جہنم کے 7 دروازے بند کر لیے۔ اور لکھا ہے کہ جس نے اس مہینے میں 8 روزے رکھے اس نے اپنے لیے جنت کے 8 دروازے کھول لیے۔ اور بعض مفسرین نے لکھا ہے کہ جس نے اس مہینے میں 10 روزے رکھے اور جب 10ویں روزے کی افطاری کرنے لگے گا تو اللہ رب العزت اس کے تمام گناہوں کو نیکیوں میں بدل دے گا۔ سبحان اللہ۔ ایک ہوتا ہے گناہوں کو معاف کر دینا اور ایک ہوتا ہے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دینا۔ تو یہ کرم بالائے کرم ہے۔ اب 27 رجب کب ہے اور جنوری کے کون سی تاریخ ہے، کون سا دن آ رہا ہے؟ اللہ والو، معراج کی رات کو جاگنا یا عبادت کرنا یہ فرض یا واجب نہیں ہے، لیکن پاکستان میں، انڈیا میں، جہاں جہاں مسلمان ہیں، یہ سلسلہ بے حد پرانا ہے۔ لوگ شب معراج کی رات کو جاگتے ہیں، عبادات کرتے ہیں، نوافل ادا کرتے ہیں، بیانات ہوتے ہیں، محفلیں سجتی ہیں، نعت خوانی ہوتی ہے، ہر قسم کی عبادات کا اہتمام کیا جاتا ہے اور آخر میں پھر لنگر بھی تقسیم ہوتا ہے۔ تو یہ سلسلہ بڑے عرصے سے جاری و ساری ہے۔ اب یہ تمام معاملات فرض یا واجب نہیں ہیں۔ ہاں، اگر ثواب کی نیت سے جاگیں گے یا عبادت کریں گے تو کوئی حرج والی بات نہیں ہے۔ کسی نے کسی بزرگ سے پوچھا کہ شب قدر کب ہے، تو انہوں نے فرمایا قدر کرو تو ہر شب ہی شب قدر ہے۔ اب یہاں پر جو لوگ سوال بہت زیادہ پوچھتے ہیں کہ شب معراج میں کون سے نوافل ادا کرنے چاہیے، تو اللہ والو، نوافل بتانے سے پہلے، ویڈیو کو آگے شیئر کرنے سے پہلے آپ لوگوں سے چھوٹی سی التماس ہے کہ ویڈیو کو مکمل دیکھیں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کے کسی ایک مسئلے کا حل، کسی ایک مصیبت کا حل، کوئی ایک ایسی پریشانی، حاجت، دلی مراد پوری ہو جائے جو سالوں سے پوری نہیں ہو رہی تھی۔ تو اللہ والو، اگر ایسا ہو جاتا ہے تو یقین کریں کہ میرا ویڈیو بنانے کا مقصد پورا ہو جاتا ہے۔ روحانی اجازت کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں، کومنٹ میں سبحان اللہ لکھ دیں، آپ کو عمل کی اجازت اسی وقت مل جائے گی۔ اب بہت سارے لوگوں نے سوال پوچھا ہے کہ شب معراج میں کون سے نوافل ادا کرنے چاہیے، لیکن اگر آپ عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد تھوڑی دیر سو جائیں اور پھر اٹھ کر تہجد کے نفل ادا کریں تو ان نوافل کی بات ہی کچھ اور ہے۔ ان نوافل کی بے حد فضیلت ہے۔ عام دنوں میں بھی اور خاص دنوں میں بھی بہت ہی زیادہ فضیلت ہے۔ تہجد کے نوافل کی، جب آپ تہجد کے نفل ادا کرتے ہیں تو اس کی بے شمار فضیلتیں اور برکتیں ہیں۔ اب اگر آپ کو کوئی خاص نوافل ادا کرنے چاہتے ہیں، کوئی وظیفہ ادا کرنا چاہتے ہیں، تو اللہ والو وہ بھی آج آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی۔ رجب کے 12 نفل، شب معراج میں 12 نفل پڑھنے سے تمام حاجات پوری ہوں گی، ہر دعا آپ کی قبول ہوگی، دلی مراد پوری ہوگی، ہر قسم کی پریشانیوں سے، بندشوں سے نجات ہوگی، بیماریوں سے نجات ملے گی۔ اللہ رب العزت آپ کی تمام تر دعاؤں کو قبول و منظور فرمائیں گے۔ اور اللہ والو، اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ آپ نے شب معراج کس رات کو ہے۔ 27 جنوری بروز سوموار کی رات، سوموار کا دن جب گزر جائے گا اور رات ہوگی تو جیسے ہی سورج غروب ہوگا شب معراج شروع ہو جائے گی۔ اب آپ نے 12 نفل ادا کرنے ہیں، اور ان کو کیسے ادا کرنا ہے تمام طریقہ آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ میرے تمام بہن بھائی ذرا میری طرف متوجہ ہو جائیں۔ اب آپ نے 12 رکعت نفل کی نیت کر لینی ہے۔ اللہ والو، 12 رکعت نفل آپ نے ایک ہی نیت کے ساتھ پڑھنے ہیں۔ آپ نے سب سے پہلے سورہ فاتحہ کے بعد کوئی سی بھی ایک سورت پڑھ لیں، اور جن میرے بہن بھائیوں کو کوئی بھی سورت نہیں آتی، صرف سورہ اخلاص آتی ہے، تو وہ سورہ اخلاص کو 3 بار پڑھ لیں۔ آپ نے سورہ فاتحہ کے بعد کوئی سی بھی سورت پڑھنی ہے، نہیں تو سورہ اخلاص کو 3 بار پڑھنا ہے۔ اسی طرح دوسری رکعت میں بھی آپ نے سورہ فاتحہ کے بعد کوئی سی بھی ایک سورت پڑھ لینی ہے، اور پھر آپ نے اتحیات کے لیے بیٹھ جانا ہے، یعنی کہ آپ کی 2 رکعتیں مکمل ہو جائیں۔ جب آپ اتحیات پڑھ چکے ہیں، درود شریف پڑھ چکے ہیں، تو آپ نے سلام نہیں پھیرنا، آپ نے اسی طرح دوبارہ کھڑے ہو جانا ہے، اور اسی طرح 2 کر کے آپ نے 12 رکعت ادا کرنی ہے ایک ہی سلام کے ساتھ۔ جب آپ سلام پھیر لیں تو آپ نے ایک تسبیح یعنی 100 بار تیسرا کلمہ پڑھنا ہے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ 100 مرتبہ آپ نے تیسرا کلمہ پڑھنا ہے، اور 100 مرتبہ ایک تسبیح آپ نے استغفار کی کرنی ہے۔ استغفر اللہ ربی من
कुल्ली ज़म्बिन व अतूबु इलैहि, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन व अतूबु इलैहि। और एक तस्बीह आपने दुरूद इब्राहीम की करनी है, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद, अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाह वालों, आपने एक तस्बीह दुरूद पाक की करने के बाद रो रो कर गिड़गड़ा कर अपने रब से दुआ मांगनी है। जो भी आपके दिल की मुराद होगी, जो भी आपकी हसरत है, जो भी आपकी परेशानी है, मुसीबत है, अल्लाह वालों, बच्चियों के रिश्तों की वजह से वालिदैन आजकल बेहद परेशान हैं। मेरे बहुत सारे भाइयों ने दुआ के लिए कहा है कि शब मेराज में आप हमारे लिए दुआ करें कि हमारे कारोबार चल जाएं। अल्लाह वालों, जिनको कारोबार का मसला है, उनका रिज़्क, जिनको रिज़्क की बरकत नहीं है, जिनके रिज़्क में, अल्लाह वालों, हर तरह की दुआ, बेटों की नौकरियों के लिए, बीमारियों से शिफा के लिए, आपकी जो भी दिली मुराद होगी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अगली सुबह का सूरज निकलने से पहले पहले आपकी दुआओं को पूरा फरमा देंगे इंशाअल्लाह तालाहुल अज़ीज़। तो अल्लाह वालों, इस रात को, ख़ासकर इस महीने की, हुर्मत वाले महीने की, अज़मत और बरकत वाले महीने की इस रात को ज़ाया ना करना। ये रात आपको 1 साल बाद नसीब होगी, फिर पता नहीं ज़िंदगी वफ़ा करे या ना करे, ये रब के सिवा कोई नहीं जानता। तो अल्लाह वालों, इस मौके से फ़ायदा उठा लें। इस रात की तमाम इबादतें, तमाम सवाब, जो भी आप अल्लाह से हासिल करना चाहते हैं, इस रात में मांग लें। वाखिर दवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।